नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपने भी सोशल मीडिया पे ये पोस्ट देखी होगी कि कोरोना वायरस के लिए वैक्सीन ना लगवाएं, इसलिए कि जो लगवाएगा वो 2 साल के अंदर अंदर मर जाएगा। फिर इसको कुछ और बढ़ावा दिया गया कि ये मौत का बायस बनेगी। फिर ये कि इसमें मज़ाहमत जो है वो इतनी शदीद हो जाएगी, किसी बीमारी के ख़िलाफ़ लड़ने की ताकत ऐसी मिल जाएगी कि उस ताकत की वजह से आदमी मर जाएगा। यानी अजीब अजीब लतीफ़े जो हैं वो छोड़े जा रहे हैं। इससे पहले एक चला था, बाबा जी आए थे और उन्होंने मकनातीस लगा कर कहा कि ये देखें जी, यहाँ पे मकनातीस, जहाँ पे मैंने वैक्सीन लगवाई थी वहाँ मकनातीस जुड़ता है और कहीं नहीं जुड़ता, बाकी गिर जाता है। फिर उसके बाद एक और साहिब आए, उन्होंने बल्ब लगा कर दिखाया कि देखें यहाँ जलता है, बाकी किसी और जगह नहीं जलता। अजीब अजीब किस्म के लताइफ हैं। ये दर हकीकत जितनी बातें ये हैं क्यों ऐसी फैलाई जाती हैं, उसकी बुनियादी वजह मैं आप गोश गुजार करना चाहता हूँ। जब से ये यूट्यूब चैनल शुरू हुए हैं और लोगों की आमदन का ज़रिया बने हैं, तब से लोग ऐसी ऐसी चीज़ें छोड़ते हैं कि जो ज़्यादा से ज़्यादा देखी जाएं, और जितनी ज़्यादा वो देखी जाएंगी उतने उनको डॉलर मिलेंगे, उनकी आमदन उतनी ज़्यादा होगी। अगर वो कोई इस्लाही बात छोड़ेंगे तो इस्लाही बात सुनता कौन है? कितने लोग हैं जो इस्लाही बात को सुनेंगे? ऐसी अजीब कोई बात छोड़ेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखेंगे। और बिलखसूस ऐसे माहौल में जब शुरू ही से ये बाज़ लोग कह रहे हैं जी कोरोना वायरस तो है ही कुछ नहीं, ये तो साजिश है, ये तो बैनुल अक़वामी साजिश है। बाज़ लोगों ने कहा जी ये इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिश है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिश है। मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि कोरोना वायरस की वजह से ज़्यादातर वो ममालिक मुतासर हुए हैं जो मुस्लिम नहीं हैं, जो गैर इस्लामी हैं। और कोरोना वायरस की वजह से सिर्फ मसाजिद के अंदर जाने वाले ही मुतासर नहीं हुए, मसाजिद के बाहर रहने वाले भी मुतासर हुए हैं। मंदिर में जाने वाले भी, गिरजाघरों के अंदर जाने वाले भी, जो अल्लाह को मानते हैं वो भी मुतासर हुए हैं, जो अल्लाह को नहीं मानते वो भी मुतासर हुए हैं। ये कुदरत ने दर हकीकत दिखाया है कि इस दुनिया के अंदर सबसे बड़ी ताकत अल्लाह की ताकत है। वो ममालिक जिनको अपनी टेक्नोलॉजी पे फ़ख्र था, जिनको गुरूर था अपनी दुनियावी तरक्की पर, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके नाक ज़मीन पर रगड़ दिए हैं। बड़े बड़े जहाज़, बड़ी बड़ी तरक्कियाँ ढेर होकर रह गई हैं। इस्लामी ममालिक में उतना नुकसान नहीं हुआ, जानी नुकसान, जितना दूसरे गैर इस्लामी ममालिक में हुआ है, बिलखसूस यूरोपियन ममालिक में, उन ममालिक के अंदर जो अपने आप को एक ताकत समझते थे। चीन है, बरतानिया है, अमेरिका है, रूस है, सबसे ज़्यादा ताकतवर मुल्कों के अंदर अमेरिका के अंदर नुकसान हुआ है। तो ऐसी बातें, अगर ये साजिश होती, दुनिया मुख्तलिफ ब्लाकों के अंदर तकसीम है, अगर किसी एक मुल्क ने या किसी एक ब्लाक ने साजिश की होती तो दूसरा ब्लाक या दूसरा मुल्क जो है उसके मुखालिफ वो ज़रूर कहता है कि ये साजिश है, ये फ़लाँ ने शुरू की है, फ़लाँ ने शुरू की। जैसे शुरू में हुआ था कि चीन ने ये कहा जी हमारे यहाँ ये साजिश जो शुरू हुई है, चीन की तरफ से बाज़ अपना बातें आई कि ये अमेरिका ने करवाई है, और ट्रंप जो था अमेरिकी सदर, उसने कहा ये चीन की साजिश है। लेकिन साजिश ये तो कहा कि ये है, लेकिन इसके वबा होने पे या इसके मर्ज़ होने पे किसी ने शक का इजहार नहीं किया। सारे के सारे इस वबा के खातिर मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आप ये तो कह सकते हैं कि इसके फैलाव के अंदर किसी इंसानी साजिश का हाथ है, लेकिन आप इस वबा से और इस वबा के फैलाव से इनकार नहीं कर सकते। ये एक हकीकत है, अमर वाक़ई है। और यही वजह है कि सबसे पहले हमारे जो मरकज़ ईमान है, मरकज़ अक़ीदत है, सऊदी अरब, हिजाज़ मुक़द्दस, मक्का और मदीना, सबसे पहले वहाँ एहतियात को इख्तियार किया गया। और उस एहतियात का ये नतीजा हमारे सामने है कि वहाँ हलाकतें हमको इतनी दिखाई नहीं दी। यानी बैतुल्लाहिल हराम के हवाले से कोई हलाकत आपको नज़र नहीं आएगी, मस्जिद नबवी के हवाले से हलाकत नज़र नहीं आएगी। उसके बाद फिर पूरी दुनिया की मसाजिद के अंदर एहतियाती तदाबीर को इख्तियार किया गया। चुनांचे किसी मस्जिद के हवाले से आपको जो है हलाकत और ये बीमारी फैलती हुई ना सुनी होगी आपने, ना देखी होगी, ना कोई ख़बर आपके सामने आई होगी। बाज़ारों के हवाले से आई है तो सबसे ज़्यादा एहतियाती तदाबीर इख्तियार की तो अल्हम्दुलिल्लाह मसाजिद ने की, मसाजिद के ज़ुआमा ने की। हाँ, बाज़ जगह पे ये शिकायत पैदा हुई कि बिला वजह हुकूमत की तरफ से पाबंदियाँ कीजिए, लेकिन ये जो रमज़ान गुज़रा है बड़े आराम के साथ गुज़रा है।
پابندیوں کے اعلان کے باوجود مساجد کے اندر آرام کے ساتھ لوگوں نے نماز پڑھی ہے، تراویح پڑھی ہے، روزے رکھے ہیں، اسی طرح عید کی ادائیگی کی گئی ہے۔ اس لیے ایسی باتیں جو ہے شروع سے کی جائے۔ اب ویکسین کے حوالے سے مثلا ہمارے امیر محترم نے ویکسین لگوائی، ہم اس کو علاج سمجھتے ہیں۔ سعودی عرب کے اندر ویکسین لگائی گئی ہے، اور کوئی آدمی اس وقت تک حج اور عمرے کے لیے وہاں نہیں جا سکتا جب تک کہ وہ ویکسین نہ لگوائے، ویکسین کی ذریعے سے اپنے علاج کی جو ترتیب ہے یا مدت ہے اس کو پورا نہ کرے۔ دنیا کے تمام ممالک کے اندر ویکسین لگ رہی ہے۔ یہ جی میں نے خود لگوائی، اور اس کے بعد جب میں گھر آیا تو بچے جو ہیں وہ چھوٹے چھوٹے مقناطیس، بڑے مقناطیس، طاقتور مقناطیس وہ لے کر آ کر لگا رہے ہیں، کوئی مقناطیس نہیں لگا۔ تو میں نے بچوں سے یہ کہا کہ ہمارے ویکسین پتہ نہیں کسی جعلی آدمی نے لگائی ہے کہ اس کے اندر مقناطیس کھینچنے کی طاقت ہی نہیں ہے، تو اگر مقناطیس نہیں جڑ رہا تو بلب کہاں سے جلے گا؟ اب وہ الگ بات ہے کہ ایسے بلب آگے ہیں چائنا کی طرف سے کھلونے کے طور پہ کہ اس کو زمین پہ رکھیں گے تو جلنا شروع ہو گیا، یعنی پیچھے اگر اس کے کوئی سخت چیز لگے گی تو وہ جلنا شروع ہو جائے گا۔ اسی طرح مقناطیس، پتہ نہیں مقناطیس لگا تھا یا مقناطیس کے ساتھ انہوں نے گون لگا کے تو اپنے یوٹیوب چینل کے لیے ایسی بات چلائی ہے۔ علاج ہے، علاج کی طرف توجہ دیں، احتیاط کریں، علاج کریں، اللہ پہ توکل کریں۔ یہ تین چیزیں جو ہے ایک مسلمان کے لیے لازم ہے، ہر مسلمان کے لیے لازم ہے، احتیاط، علاج اور توکل۔ توکل کے بغیر چارہ نہیں، اور توکل کی منافی نہیں ہے علاج اور احتیاط۔ اس لیے ویکسین جو ہے وہ لگوانی چاہیے۔ اسلامی نظریاتی کونسل کا جو اجلاس تھا 28 اپریل کا، اس میں باقاعدہ بحث چلی، ویکسین کے حوالے سے بحث چلی۔ اس میں مختلف جو ویکسین ہیں ان کے اثرات کے اوپر تو بحث ہوئی کہ دیکھنا یہ چاہیے طبی طور پر لیبارٹری کے ذریعے سے یہ پرکھنا چاہیے کہ کون سی ہمارے مقامی موسم اور ماحول کے مطابق ہے، یا کون سی ویکسین ہے جس کے اندر کیا کیا اجزاء ہیں۔ اگر ایسے اجزاء ہیں جو یہ بعض لوگ کہتے ہیں جی کہ اجزاء ہیں جن کے اندر انسان کے جسم کے ریشے ہیں، دوسری چیزیں ہیں، تیسری چیزیں ہیں، اگر ایسی بات ہے تو اس پہ پھر فتویٰ جو ہے وہ لیا جائے گا اجتماعی، لیکن ابھی تک کوئی ایسی چیز ہمارے سامنے نہیں آئی، کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ شروع میں یہ ہوا تھا پلازما جسے کہتے ہیں، وہ بھی پاکستان کا علاج تھا، اور پلازما کا وہی طریقہ کار تھا جو انتقال خون کا ہے، ایک آدمی کا خون دوسرے۔ پلازما یہ ہوتا تھا کہ جو آدمی پہلے بیمار رہ چکا ہے، بیمار رہنے کے بعد وہ صحت یاب ہوا تو اس کا پلازما لے کر کیا جاتا تھا، لیکن ایسی بہت کم ہے۔ جو ویکسین آئی ہے اس کے اندر مختلف جو طبی مواد ہے وہ موجود ہے۔ بعض لوگوں نے یہ کہا ہے جی کہ یہ آپ لگوائیں گے تو 2 سال کے، تو اس کا مطلب پوری دنیا کے اندر جو لوگ لگوا رہے ہیں تو 2 سال کے اندر ساری دنیا کے لوگ مر جائیں گے، اور جو لوگ اتنے بڑے بڑے لوگ ہیں۔ اب دیکھیں سب سے پہلے کن لوگوں کو لگی ہے پوری دنیا کے اندر؟ سب سے پہلے طبی عملے کو لگی ہے، اس عملے کو یہ ویکسین لگی ہے جو لوگوں کا علاج کرنے پہ مامور ہے، کرونا مرض کا، کرونا وائرس کا علاج کرنے کے لیے جو طبی عملہ ہے سب سے پہلے اس کو لگی ہے۔ اس کے بعد ان بوڑھوں کو لگی ہے جن کے بارے میں عام تصور ہے کہ ان کی عمر پوری ہو چکی ہے، انہوں نے سب سے پہلے مرنا ہے۔ پھر اب ہمارے ہاں بھی یہ ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ویکسین تیار نہیں ہوئی تھی، پہلے ہوئی روس سے آئی، جرمنی سے آئی، امریکہ سے آئی، چین سے آئی، اب الحمدللہ پاکستان کے اندر بھی تیار ہو رہی ہے۔ تو اگر اس کے اندر کوئی غلط مادہ ہوتا یا مواد ہوتا تو کم از کم پاکستان کی لیبارٹریوں کے اندر جو لوگ ہیں وہ سارے کافر تو نہیں ہیں، نیک لوگ بھی ہیں، نیک ڈاکٹر بھی ہیں، تو کوئی نہ کوئی خبر باہر آ جاتی۔ اس لیے علاج کے طور پر اس کو اختیار کرنا چاہیے، اور پوری امت کے زعماء کا اس پر اتفاق ہے۔ ہماری جماعت کے خود امیر محترم جناب پروفیسر ساجد میر نے لگوایا ہے، دوسرے لوگوں نے لگوایا ہے، اسلامی نظریاتی کونسل نے حق میں فیصلہ سفارش کی ہے۔ اسی طرح جو ہماری ہیئت کبار علماء ہے سعودی عرب کی، اس نے اس کو اپنا بہتر قرار دیا ہے۔ مصر کے علماء نے، مصر کی جو بڑی بڑی مجالس ہیں ان لوگوں نے پاس کیا ہے، کویت کے اندر پاس کیا ہے، عربی امارات کے اندر پاس کیا ہے۔ میں شکوک و شبہات پیدا کر کے اپنے چینل کے لیے زیادہ سے زیادہ ویورز جو ہیں ان کی تعداد بڑھا کر، جو لوگ اس مرض سے بچنا چاہتے ہیں یا جو لوگ اس مرض سے لوگوں کو بچانا چاہتے ہیں ان کے راستے کی رکاوٹ نہ بنے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔